अस्सलाम वालेकुम। आज वफाकी हुकूमत ने 4 बड़े फ़ैसले किए हैं। उनमें से एक फ़ैसला ये है कि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के ऊपर पाबंदी लगवाएगी। दूसरा फ़ैसला ये किया है कि वो इमरान ख़ान जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रहे और जो साबिक़ सदर थे जनाब डॉक्टर आरिफ़ अलवी साहब और साबिक़ डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी जो हैं उनके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 यानी हाई ट्रीज़न का जो है वो भी केस जो है वो फ़ाइल करने का इरादा रखती है, बल्कि फ़ैसला कर लिया उसने। इसके अलावा जो रूलिंग कोलिशन है, जो इत्तेहादी हुकूमत है, उसने ये भी फ़ैसला किया है कि जो अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला आया था जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को रिज़र्व सीट्स दी गई हैं नेशनल असम्बली में, उसके ख़िलाफ़ भी रिव्यू अपील जो है वो फ़ाइल की जाएगी, यानी कि रिव्यू पिटीशन जो है वो फ़ाइल की जाएगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर। चौथा फ़ैसला ये किया गया है कि जो लोग बाहर बैठकर पाकिस्तान के या मुल्क के ख़िलाफ़ किसी किस्म की भी जो है वो प्रोपेगेंडे में या लॉबी में मुलविस हैं या लॉबिंग करने में मुलविस हैं, उनके ख़िलाफ़ भी सख्त एक्शन लिया जाएगा। ये 4 बड़े अहम फ़ैसले हैं और ये 4 बड़े अहम फ़ैसले किस वक्त आए हैं कि जब 2-3 दिन कबल जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ और इमरान ख़ान साहब को लीगल जो फ्रंट है उसके ऊपर 2 बड़ी विक्ट्री जो हैं वो मिली हैं। एक विक्ट्री वही कि जो सुप्रीम कोर्ट के एक 8/5 यानी कि 8 जजेस के फ़ैसले के मुकाबले में 5 जजेस के फ़ैसला ये आया था कि एक मेजॉरिटी रूलिंग आई थी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि जो तहरीक-ए-इंसाफ़ है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़, उसके बारे में उन्होंने ये लिखा एक कि ये एक पॉलिटिकल हकीकत है, एक पॉलिटिकल एंटिटी है, इसको ये नहीं हो सकता कि इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए या इसके वजूद से जो है वो इनकार कर दिया जाए। और इसी को बुनियाद बनाते हुए उन्होंने जो एक फ़ैसला चलता हुआ रहा था पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और जो पेशावर हाई कोर्ट का, जिसमें उन्होंने रिज़र्व सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को नहीं दी थी और वो जो रिज़र्व सीटें थी वो जो इत्तेहादी हुकूमत है यानी कि जो रूलिंग कोलिशन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो दीगर जमातें MKM वगैरह, इनको दे दी थी। अब उस फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ने ये मेजॉरिटी रूलिंग दे दी थी कि इसमें जो है जो रिज़र्व सीटें हैं वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को मिलनी चाहिए और उसके बाद उन्होंने 2-3 और चीज़ें भी लिख दी कि ये जो है न सिर्फ मिलनी चाहिए बल्कि जो लोग पहले से जमा करवा चुके हैं अपने कागजात PTI के नाम पर, वो तो ऑलरेडी कंसीडर हो गए PTI के, लेकिन जो रह गए हैं वो आइंदा 15 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने जो है वो अपने एफिडेविट्स जमा करवा दें और उसमें अपनी पार्टी एफिलिएशन के हवाले से बता दें कि वो किस पार्टी के साथ हैं। और अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप सुप्रीम कोर्ट में भी आ सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा दिन आया उसके अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को एक और कामयाबी मिली और ये ख़ासकर इमरान ख़ान साहब और उनकी अहलिया जो हैं बुशरा बीबी, उनके हवाले से थी कि जब एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उनको इद्दत केस से जो है वो बरी कर दिया था। ये बड़ा एक सिग्निफिकेंट जो है वो फ़ैसला था और इस केस को लेकर इमरान ख़ान साहब ख़ुद भी काफ़ी जो हैं वो सीरियस नज़र आते हैं और वो काफ़ी रंजीदा भी नज़र आते हैं, क्योंकि इस केस में जिस किस्म की बातें और जिस किस्म की चीज़ें आई हैं उसके बाद बहुत सख्त इसके ऊपर जो है वो पार्टी का और एक आम जनरल परसेप्शन भी उसके बड़े ख़िलाफ़ आया है। अब जब ये 2 बैक टू बैक विक्ट्रीज़ आई हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ और इमरान ख़ान साहब की, तो उसके ऊपर हुकूमती हलकों में जो है वो 2-3 दिन से गौर व गौस जारी था कि हम क्या करें, कैसे इसको काउंटर करें, कैसे इन चीज़ों को जो है वो रिएक्ट करें और इसके ऊपर अपना रिस्पॉन्स दें। इस हवाले से हुकूमत ने बड़े फ़ैसले किए और उसका इज़हार जो है अताउल्लाह तारड़ साहब ने, जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया और हुकूमती जो प्लान ऑफ एक्शन है उसको वाज़े किया कि हम आइंदा दिनों में क्या करने जा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर जो कैच है वो ये है कि जो आइंदा दिनों में जितने भी फ़ैसले किए गए हैं ये बज़रिया सुप्रीम कोर्ट ही दोबारा आगे बढ़ेंगे। यानी कि आप ये देख लें कि अगर हुकूमत ने PTI के ऊपर बैन लगाना है तो इसका जो तरीक़ाकार है वो यही है कि हुकूमत जो है वो एक रेफरेंस बनाकर सुप्रीम कोर्ट में भेजेगी और सुप्रीम कोर्ट जब उसको गो अहेड देगा तो उसके बाद जो है वो मामलात आगे बढ़ेंगे। इसके अलावा जो दूसरा फ़ैसला किया गया है कि जो हाई ट्रीज़न का यानी आर्टिकल 6 का जो गद्दारी का मुकदमा जिसको आप उर्फ़ आम में कहते हैं, जो उसका फ़ैसला किया गया है वो भी सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए ही होके आएगा, क्योंकि फ़ेडरल गवर्नमेंट जो है वो ये इनिशिएट उस वक्त तक नहीं कर सकती प्रोसीडिंग जब तक उसको सुप्रीम कोर्ट से मंजूर ना करवा ले। ये दोनों चीज़ें जब सुप्रीम कोर्ट से होके आएंगी तो बाकी चीज़ें तो वैसे ही जो है वो हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किल का जो है वो मामला बनी हुई हैं
اور پھر جتنی چیزیں انہوں نے اس پریس کانفرنس میں آج اظہار کیا کہ جو انہوں نے ماضی کی تمام چیزیں یاد دلوائیں اور انہوں نے بہت سارے کویسچنز جو ہیں وہ ریز کیے. فار ایگزامپل انہوں نے جب یہ اپیل دائر کرنے کا فیصلہ جو ہے وہ بتایا کہ حکومت جو ہے وہ ریویو پٹیشن میں جائے گی, تو انہوں نے کویسچن کیا کہ ہم یہ سوال لے کر جائیں گے سپریم کورٹ کے سامنے کہ جب ایک شخص آپ کے سامنے موجود ہی نہیں تھا, جب ایک پارٹی آپ کے سامنے موجود ہی نہیں تھی, جب اس کے لوگ موجود ہی نہیں تھے, تو پھر اس کو کیسے ریلیف دے دیا گیا. وہ پی ٹی آئی کی بات کر رہے تھے کہ جو پٹیشنر تھا وہ سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ گئی تھی اور انہوں نے اپنے لیے ریزرو سیٹیں مانگی تھی, لیکن جب فیصلہ آیا تو پھر اس کے اندر سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ یہ جو سنی اتحاد کو سیٹیں ملنی ہیں وہ نہیں ملیں گی, بلکہ یہ پی ٹی آئی کو ملیں گی. اور یہ فیصلہ جو ہے وہ اس نے پورے سیاسی منظرنامے کو ایک قسم کا بدل کے رکھ دیا, کیونکہ اس کے بعد جو حکومت کا ان کے پاس جو 2/3 میجورٹی آئی ہوئی تھی کہ ان کو لیجسلیشن یعنی کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنے کے لیے, آئینی ترمیم کرنے کے لیے کسی قسم کے سہارے کی ضرورت نہیں تھی اور وہ خود سے ہی جو ہے وہ آئینی ترمیم کر سکتی تھی. اس کو بڑا دھچکا لگا. یہ دھچکا اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ کچھ دنوں سے جو ہے وہ بہت سارے حلقوں میں یہ بات چل رہی تھی اور سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا میں بھی دبے الفاظ میں اور کھلے الفاظ میں بھی یہ بات ہو رہی تھی مختلف جگہوں پر کہ حکومت جو ہے وہ کچھ اس قسم کا پلان رکھتی ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ایکسٹینشن دے, اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی تھی ایک اور ایکسٹینشن یعنی کہ آرمی چیف کے حوالے سے یہ چہمہ گوئیاں جاری تھی. لیکن کل جو بیانات سامنے آئے حکومتی وزراء کی جانب سے, اس سے اس چیز کو کافی جو ہے وہ تقویت ملی, اس خیال کو, یہ جو نوشن تھا کہ حکومت واقعی اس کے بارے میں سیریسلی کنسیڈر کر رہی تھی, کیونکہ حکومتی وزراء نے یہ خیال ظاہر کیا اور یہ انفارمیشن بلکہ انہوں نے دی کہ اس کے اوپر غور ہو رہا تھا کہ ریٹائرمنٹ کی جو ایج ہے اس کو بڑھایا جائے, اور اس کو بڑھانے کا جو امپیکٹ آتا وہ آبویسلی یہی تھا کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں, جو آرمی چیف ہیں, ان کی مدت ملازمت میں آٹومیٹکلی جو ہے وہ توسیع ہو جاتی. اب یہ جب فیصلہ آ گیا اور اس کے بعد وہ جو سارا کیس بن گیا, تو حکومت نے فیل کیا کہ ان کو کافی جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہے, تو انہیں ایک سٹرونگ طریقے سے جو ہے وہ ریئیکٹ کرنا چاہیے اور اپنا جو کیس ہے, جو مدعا ہے, وہ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہیے. تو آج اس کی وہ جھلک ہمیں نظر آئی ہے, اور حکومت یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ اس طرح کرنے جا رہی کہ جی پارٹی کو بین کریں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے اور فلانا اور یہ ساری چیزیں بڑی مطلب ماضی کی باتیں ہیں. جتنی بھی چیزیں ہیں, خاص کر انہوں نے جب یہ سارے فیصلوں کا ذکر کیا تو انہوں نے ذکر کیا جی پی ٹی آئی جو ہے اس کے پاس پروہیبیٹڈ فنڈنگ آتی رہی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے ذکر کیا جناب 9 مئی کا, اس کے علاوہ انہوں نے ان آڈیو لیکس کا ذکر کیا جن کے ذریعے وہ سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی جو ڈیل تھی اس وقت جب پی ڈی ایم 1 حکومت کر رہی تھی اور اس کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی تھی, تو اس کا بھی انہوں نے ریفرنس دیا. پھر انہوں نے باہر کی لابیز کا ذکر کیا کہ جو پاکستان کے خلاف ریزولوشنز جو ہیں وہ پاس کروا رہے ہیں اور فنڈنگ بھی دے رہے ہیں اس پارٹی کو, اور اس طرح کی بے شمار چیزیں انہوں نے سامنے رکھی. اور خاص کر انہوں نے ایک اور جو سگنیفیکنٹ چیز کا حوالہ دیا وہ یہ تھا کہ اٹ واز پی ٹی آئیز گورنمنٹ. جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم طالبان کو پاکستان کے اندر لا کر دوبارہ ری سیٹل کریں گے, اور اس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو باقی چیزیں ہیں وہ خرابی کی جانب مزید آگے گئی ہیں. اور جو عمران خان صاحب کے خلاف اور جو عارف الوی صاحب کے خلاف اور قاسم سوری صاحب کے خلاف انہوں نے یہ فیصلہ کیا, یہ بھی بڑا ماضی کا فیصلہ ہے, کیونکہ اس وقت جب یہ اپریل 2022 کی بات ہے کہ جب یہ اسمبلی تحلیل کی گئی تھی اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے ٹیک اپ کیا اور اس کو انکانسٹیٹیوشنل بھی ڈکلیئر کیا, اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوئی, اس کے بعد کوئی آرٹیکل 6 کی پروسیڈنگ نہیں ہوئی کسی کے بھی خلاف. لیکن اب اچانک جب سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے ریزرو سیٹس کا, تو ایک دم سے جو ہے وہ حکومت حرکت میں آئی اور اس نے یہ اعلانات کیے ہیں کہ ہم یہ 4 بڑے کام جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ ان میں کتنا سکسیسفل ہوتی ہے, کیونکہ یہ رستہ دوبارہ سپریم کورٹ سے گزر کے جا رہا ہے. اس وقت جو ایک محاذ آرائی کا منظر نظر آ رہا ہے ہمیں اور آپ کو پولیٹیکل جو سیاسی منظرنامے کے اوپر, اس میں بھی حکومت کے لیے کوئی چیزیں آسان نہیں ہیں, گو کہ ابھی ایک آئی ایم ایف ڈیل اسے ملی ہے تھوڑی سی, یعنی کہ اکنامک سٹیبلٹی کی طرف وہ جا سکتی ہے, لیکن اس کے دوران جب اس قسم کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی تو چیزیں زیادہ جو ہیں وہ بہتر ہونے کا کوئی خاص چانس نظر نہیں آتا ہے. جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی ہے تب تک اکنامک سٹیبلٹی بھی بہت مشکل ہے, اور فارن انویسٹمنٹ تو اس سے بھی زیادہ مشکل عمل ہے. حکومت اگر واقعی سنجیدہ ہے تو اس کا بھی اظہار ہمیں اگلے چند دنوں میں نظر آ جائے گا, اور یہ جو نیکسٹ لیول پہ جائے گی کنفرنٹیشن میں چیزیں, جب سپریم کورٹ کے سامنے بھی حکومت اپنا موقف پیش کرے گی, جب چیزیں مزید کھلیں گی, ظاہر سی بات ہے دوسری طرف سے بھی چیزیں آئیں گی اور پھر اس کو ڈیفینڈ کیا جائے گا, پھر اور بہت سارے کویسچنز ریز کیے جائیں گے کہ یہ پاسٹ اینڈ کلوز قسم کی ٹرانزیکشنز کو کیوں جو ہے وہ دوبارہ اوپن اپ کیا جا رہا ہے, اور ان معاملات کو دوبارہ کیوں اچھالا جا رہا ہے, اور 9 مئی کے واقعات کے اوپر پھر دوبارہ سے کیوں جو ہے وہ سپریم کورٹ کے سامنے یہ چیزیں رکھی
جا رही हैं, फिर ज़ाहिर सी बात है दूसरी साइड के पास क्या बचता है, वो इलेक्शन के मैटर्स को लेकर आ जाएंगे. जैसे अभी उन्होंने थोड़ी सी सक्सेस देखी है, उनको जब सुप्रीम कोर्ट से ये रिज़र्व सीटें मिली हैं तो अब उनका हौसला बढ़ा है और वो ये समझते हैं कि अब उन्हें इलेक्शन के जो मामलात हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखने चाहिए और हो सकता है आइंदा दिनों में जो ट्राइब्यूनल में केसेस चल रहे हैं इलेक्शन के हवाले से उनमें भी तेज़ी देखने में आए. और जब ये तेज़ी देखने में आएगी और अगर 2-4 सीटें भी हुकूमत के हाथ से जाती हैं या कुछ ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है कि जिसमें उनको लगता है कि ये सीटें हमारे हाथ से जा रही हैं, तो फिर भी खलबली मचेगी. तो ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, वो अभी तक पाकिस्तान को अपनी ग्रिप में लिए हुए है और जितनी भी चीज़ें इसके आसपास हैं वो सारी की सारी उस वक्त बेमायने हो जाती हैं कि जब दोनों तरफ से एक कन्फ्रंटेशन का जो है वो अमल मुसलसल आगे बढ़ाया जा रहा है. देखते हैं आइंदा दिनों में हुकूमत अपने इन जो ऐलानात हैं और ये जो उनके अज़ाइम हैं इसमें किस हद तक कामयाब होती है, सुप्रीम कोर्ट इसमें कितना और कैसे और किस तरह का रोल प्ले करती है और वो क्या इन चीज़ों को इसी तरह ही देखेगी जिस तरह हुकूमत चाह रही है या दूसरी तरफ से कोई और महाज आई जिसका मैंने जिक्र किया कि जो इलेक्शन के मामलात हैं वो खुल सकते हैं और जो मैंडेट है बेसिकली उसी के ऊपर जब क्वेश्चंस रेज़ हो जाएंगे और चीज़ें आगे नहीं बढ़ पाएंगी तो फिर सूरत हाल क्या होगी. ये बड़ा इंटरेस्टिंग जो है वो मामला होगा और इसको देखते रहेंगे साथ साथ कि क्या इसमें डेवलपमेंट्स होती हैं. जब ये होगा तब बात करेंगे इसके ऊपर. तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह ने के बाद.